बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लॉन्च के साथ मैं हूं शुमाइला हबीब। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। यहाँ तक कि याजूज और माजूज खोल दिए जाएंगे और हर बुलंदी से दौड़ते हुए आएंगे। वो वादा सच्चा वादा लगेगा। उस वक्त काफिरों की निगाहें फटी की फटी रह जाएंगी कि हाय अफसोस, हम इस हाल से गाफिल थे, जबकि फिलवाके हम कसूरवार थे। सूरत अल अंबिया की आयत नंबर 96 ता 97 का तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया। कुछ खबरें शामिल कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सान्हा कोयटा के हवाले से। सान्हा कोयटा में शहादतों की तादाद 63 तक जा पहुंची है। कमांडो कैप्टन रूहुल्लाह शामिल हैं और 150 एहलकार ऐसे हैं जो ज़ख्मी हैं और इन ज़ख्मियों में मुतादिद अफराद अभी तशवीशनाक हालत में भी हैं। जबकि दूसरी जानिब वज़ीर दाखिला चौधरी निसार साहब ये कहते हैं कि लोग रोज़ रोज़ जनाजे उठाकर थक चुके हैं, नाकिस सिक्योरिटी के ज़िम्मेदार बरतरफ करने चाहिए। और दूसरी जानिब सियासत की बात की जाए तो सियासी सरगर्मियाँ भी इस वक्त अरूज पर हैं। इमरान खान साहब ने कल ये बयान दिया, मीडिया पर गुफ्तगू करते हुए उनकी जानिब से कहा गया कि नवाज शरीफ सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं और धरना होकर रहेगा। मजीद अहम खबरें भी शामिल करेंगे नवाए वक्त टुडे में। इन तमाम तर इश्यूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब। उनकी जानिब जाने से पहले हम बात कर लेते हैं सान्हा कोयटा के हवाले से। सान्हा कोयटा के हवाले से तमाम सियासी और अस्करी क़यादत की जानिब से इजहार अफसोस किया गया, ताज़ियती पैगाम भिजवाए गए। क्या हमारे सियासतदानों के ताज़ियती पैगाम भिजवाने से या इजहार अफसोस करने से उन 63 ख़ानदानों के दुख कम हो सकते हैं? उनके दुख तो कम किए जा सकते हैं, लेकिन ये एक ऐसा दुख है जिसको कभी भी ख़त्म नहीं किया जा सकता। कर्नल साहब, आपकी जानिब आऊंगी, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड बट आई एम नॉट फीलिंग वेल। डेफिनेटली ये जो कुछ भी हुआ है जी, बिल्कुल कर्नल साहब फरमाइएगा कि हर दफ़ा इससे पहले भी कोयटा में ही ये वाक़या पेश आया था सिविल अस्पताल में, जहाँ पर वुकला को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया था और एक बार फिर हमारे अहलकारों को जो ट्रेनिंग कर रहे थे उनको निशाना बनाया गया। हमारे सियासतदानों की जानिब से कहा जाता है कि सिक्योरिटी के जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जब आप सिक्योरिटी नहीं दे सकते तो फिर आप इस तरह के बयानात क्यों देते हैं? जी बिल्कुल ऐसे ही है। मैं पहले तो ये आपसे कहूँगा कि अगर हम हर चीज़ को सान्हा ही समझते हैं और ये तो साने से भी बढ़ के है जी। इन अभी अगर देखा जाए, जब भी कोई इंसिडेंट होता है तो सान्हा सिविल हॉस्पिटल कोयटा पे चले जाते हैं, सान्हा फलां यूनिवर्सिटी, सान्हा APS, सान्हा अल्लामा इकबाल पार्क एट्सेट्रा एट्सेट्रा। बट ऐसे कि इतने सान्हे हो चुके हैं पिछले 15 सालों के अंदर कि ऐसे कि आप इवन मैं समझता हूँ कि शायद इनकी काउंटिंग की मुश्किल है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानी अवाम ने, पाकिस्तानी कौम ने पिछले 15 सालों के अंदर जो दहशत गर्दी की जंग लड़ी है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये जंग कभी थी नहीं हमारी। और फिर जिस तरीके से ये जंग हमारी बनी और फिर हम पे मुसल्लत हुई और जो उससे कि जिस तरीके से ये हमने अपने लाशें काउंट किए हैं, आई सी दिस इज़ अनबिलीवेबल। हकीकत में मैं आपसे बताऊँ, आप पूरी दुनिया को देख लें, कोई मुल्क ऐसा नहीं होगा जिसने 15 साल से ये एक दहशतगर्दी की जंग लड़ रहा हो और वो पूरा मुल्क इन अ वे देखा जाए तो हालत जंग में है हर वक्त। ठीक है, आप बाहर जाते हैं, बाज़ार वाली जगह पे जाते हैं, भीड़ भाड़ वाली जगह पे जाते हैं, खाने पीने की जगह पे जाते हैं, किसी जगह पे चले जाएं, यू डोंट फील सिक्योर, कि यू नेवर नो कि समथिंग इज़ गोइंग टू टेक प्लेस। हालांकि ये हम ज़रूर कह सकते हैं कि जब से ये ज़रब-ए-अज़्म का ऑपरेशन आपने शुरू किया, दहशतगर्दी के वाक़यात में काफ़ी हद तक कमी आई है। दहशतगर्दी के वाक़यात में सर्टनली बहुत कमी आई जी। लेकिन अगर हम ये कहें कि दहशतगर्दी के वाक़यात कुल्ली तौर पे ख़त्म हो गए तो ऐसा नहीं है। और ना इवन फॉर दैट मैटर कभी भी मैं ये कहूँगा कि हमारे ज़ोमा ने या इवन फॉर दैट मैटर आर्मी चीफ ने ये कहा कि हम दहशतगर्दी को मुकम्मल तौर पे ख़त्म करने में कामयाब हुए। जी। साहब, आप देखें कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से कल भी कोयटा में एक अहम इजलास किया गया, बड़े सख्त फैसले किए गए। फैसले करने से कुछ नहीं होगा, आप नेशनल एक्शन प्लान जो आपने बनाया था उस पर अमल दरामद होता हुआ भी तो नजर आना चाहिए। जी बिल्कुल, उसमें एक दो चीज़ें आप ज़रूर जहन में रखें। हम हर वक्त ये कहते हैं कि आपने बिल्कुल ठीक कहा इवन इन दी ओपनिंग कि हम लोग हैं, हम बयानात देते हैं, हम सान्हा कहते हैं, हम उस पर दुख का इजहार करते हैं, हम जो ब्रीफ्ड फैमिलीज़ होती हैं उनसे हम दुख और गम रंज का इजहार करते हैं। बट सर्टली जिसके ऊपर गुजरी होती है, जिसके घर का बच्चा जो है ना, वो उन्होंने पुलिस में और फॉर दैट मैटर ट्रेनिंग करने के बाद इसीलिए नहीं भेजा था पुलिस में कि वो उसके बाद उसकी वो लाश रिसीव करेंगे, उस
شہید کی لاش ان وے دیکھا جائے تو وہ ریسیو کریں گے. یہ تو ان سے پوچھیں. 63 یہ ہے بچے. جی آج سے کوئی 8-10 ہفتے پیچھے چلے جائیں تو جو ہمارے وکلا اتنے خوبصورت جیسے یہ ہمارے بچے شہید ہوئے ہیں, جی وہ ان کی ابھی تک میں کہتا ہوں کہ شاید وہ چہرے میری آنکھوں میں گھومتے. اور پھر پیچھے چلے جائیں, ٹھیک ہے, باچا خان یونیورسٹی کی ہم بات کریں, بالکل. دین سانحہ APS, آئی وڈ سمپلی سے کہ وہ اب بھی جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے یقیناً ہیں. اس میں کوئی آپ شک دیکھیے سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم اپنے بچوں کو اگر اسکولوں کے اندر, کالجز کے اندر بھیجتے ہیں, اگر ہم اپنے بچوں کو ٹریننگ کے لیے بھیجتے ہیں, پولیس میں بھیجتے ہیں, یہ ان کا شوق ہے, انہوں نے تعلیم حاصل کرنی, انہوں نے پڑھنا ہے. ٹو بی ویری آنیسٹ, ہم وہاں پر ان کو شہید ہونے کے لیے نہیں بھیجتے. جی ان وے اگر دیکھا جائے تو ایز اے اسٹیٹ وی ہیو پروو ٹو بی فیلئر. حقیقت میں بتاؤں, اور ہمیں اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. میں اس پلیٹ فارم کے اوپر کوئی مایوسی کی بات نہیں پھیلانا چاہتا, لیکن جو ذمہ دار ہیں ہاں ان کو اس ذمہ داری کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اور اسی کے ساتھ میں ایک چیز اور لنک کر کے کہہ دوں, ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں جب یہ بیانات آتے ہیں کہ اب ہم ان کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ کسی طرح کی دہشت گردی کریں, جی ہم نہیں اجازت دیں گے کہ وہ کہیں چھپ سکیں. وہ اگین آتے ہیں, وہ چھپتے ہیں, چھپ کے حملہ آور ہوتے ہیں. کیوں کہ اسی ملک کے اندر ہی اور ایسے پہلے سے زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, اور اسی ملک کے اندر ہی ایسے ضمیر فروش درندے موجود ہیں جو کھاتے اس ملک کا ہیں, پہنتے اس ملک کا ہے, رہتے اس ملک کے اندر ہیں اور اس ملک سے غدار ہیں, اور انہی درندوں کو وہ اپنے گھر کے اندر پناہ دیتے ہیں, ان کے لیے پلان تیار کرتے ہیں, اور اس کے بعد ان کو روانہ کرتے ہیں کہ جاؤ اور معصوم اور نہتے لوگوں کو, جس کو اسلام بھی کسی صورت میں بھی وہ اس کو ایڈوکیٹ نہیں کرتا, ان کو جا کے تم ختم کر کے آ جاؤ, تم شہید کر کے آ جاؤ. جی میں پھر ایک چیز اور آپ سے کہوں گا, ہم بیانات کی بھی بات جب ہم کرتے ہیں تو اکثر ہم کہتے ہیں کہ نہیں, ہم پوری قوم کی حیثیت سے ہم تیار ہیں, ہم دہشت گردی سے لڑائی لڑنے کو تیار ہیں. آئی ڈو ایگری کہ پوری قوم سرٹنلی تیار ہے. دیٹ از دا ریزن کہ 60,000 سے زیادہ قوم کے لوگ, مسلح افواج کے اور رینجرز کے لوگ وہ شہید ہو چکے ہیں. اب اس میں آج نا ایک دو چیزیں میں بڑی ضروری آپ سے میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں پہلی چیز تو یہ ہے, وہ شہداء جن کا تعلق فوج کے ساتھ ہوتا ہے, وہ شہداء جن کا تعلق پولیس کے ساتھ ہوتا ہے, رینجرز کے ساتھ یا لیویز کے ساتھ ہوتا ہے, اچھا فائن, وہ تو خدا کو پیارا ہو گیا. اوکے, ہم یہ کہتے ہیں اللہ کی رضا کے اندر ہماری رضامندی ہوتی ہے, یہ اسی طریقے سے آنی تھی, اس کے عوامل کچھ بھی ہو سکتے ہیں. فوج کا, پولیس کا ایک میکنزم ایسا ہے کہ جب ہمارے ہاں سے کسی کی شہادت ہوتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ پھر آرمی نے یا پولیس نے اس کے لواحقین کی ذمہ داری ان وے اٹھا لی ہے, ہر طرح سے اس کی لک آفٹر کرتے ہیں, پینشن کا, اس کو اسپیشل پیسے دینے کا, گھر تک کا کرتے ہیں, اور اسی گھر کے اندر سے ایک فرد کی نوکری کا بھی ڈیفینیٹلی ذمہ داری وہ لیتے ہیں. ان وے دیکھا جائے ان 60,000 میں سے رفلی کوئی 15 سے 20,000 شہادتیں تو وہ ہیں جو کہ آرمی کی, پولیس کی اور لا انفورسنگ ایجنسیز کی ہوئی ہیں. ان کو آپ سائٹ پہ کر دیں. 40 سے 45,000 شہادتیں وہ ہیں جو ہمارے سیولین بھائی بہن, بچے, بوڑھے, وہ لقمہ اجل بن گئے بیسیکلی ان درندوں کے ہاتھوں میں, ان بھٹکے ہوئے لوگوں کے ہاتھوں کے اندر. آئی انڈرسٹینڈ, ٹھیک ہے, ان کو کوئی قصور نہیں تھا, ان کو تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کس طریقے سے ان کی موت آئی, اور وہ اس کے بعد وہ منو مٹی کے نیچے چلے گئے. آپ امیجن کریں اس فرد کی کیفیت کا کہ ایک ہی فرد تھا جو کہ گھر کا کھانے کمانے والا تھا. جی بالکل. وہ جب ختم ہو گیا تو اس کے پیچھے ہوا کیا, یہ ہماری ساری نااہل حکومتیں, اور میں یہ نہیں کہوں گا کہ 2008 تک اس کو شروع کر دیجئے, بھلے آپ 2000 سے بھی شروع کر دیں جب یہ دہشت گردی کی جنگ شروع ہوئی. وائی بیکاز یہ جتنے لوگ جو ہیں وہ اچھے گھروں کے اندر, محلوں کے اندر رہتے ہیں, اور ایک چھوڑ 3 گھر انہوں نے اسٹیٹ ہاؤسز ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں, اور اس طرح کا سیکیورٹی پیرامیٹر انہوں نے اپنے ارد گرد رکھا ہوا ہے کہ ٹو بی ویری آنیسٹ پرندہ بھی پر ان کی سیکیورٹی کے اندر نہیں مار سکتا. یہ تو ان کے حالات ہیں, عام شہری کی کوئی سیکیورٹی نہیں ہے. دس از ایگزیکٹلی واٹ آئی وانٹڈ ٹو سے. نہیں, اب اس کو سنی ہوتا کیا ہے, وہ 40-45 ہزار لوگ جو شہید ہو گئے نا, یہ چلے گئے, انہوں نے کہا جی کہ ہم 5 لاکھ روپے دے رہے ہیں, ہم 3 لاکھ روپے دے رہے ہیں, جو زخمی ہیں ہم ان کو 1 لاکھ دے رہے ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں وی وانٹ کہ ان کا بہت اچھا علاج کیا جائے. دس از ونڈرفل. اینی چیف منسٹر, اینی پرائم منسٹر گوئنگ, ہاں بھی آپ یہ سارے کے سارا کرو. اوکے, اٹ از ڈن, علاج تو ان کا ہو گیا. اب مجھے یہ بتائیے کہ وہی جو ہمارے سیولین بھائی تھے جو فوت ہو گئے, شہید ہو گئے,
उनके पीछे बचा कौन? उनको क्या स्टेट की जिम्मेदारी? फेलियर तो स्टेट का हुआ, फेलियर किसी और का तो नहीं हुआ। ओके, फेलियर मैं कहूँगा लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज का है। लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज किसके साथ हैं? स्टेट के साथ आती हैं। सो इट इज स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू लुक आफ्टर उसके अपने जितने भी शहरी होते हैं। जब वो नहीं करते और वो खत्म हो जाते हैं, उनके पीछे सारा घर बर्बाद हो जाता है। हु इज रिस्पॉन्सिबल? सो मैं ये कहूँगा कि इस प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए कि ये गवर्नमेंट को ये अकल के नाखून लेने चाहिए, होश के नाखून लेने चाहिए। और जो लोग इस तरीके से शहीद होते हैं, इवन फॉर दैट मैटर ऑफ लेट, जो वकला शहीद हुए हैं कोयटा के साना के अंदर, सिविल हॉस्पिटल के अंदर भी, तो वो उन वकला के लिए भी मैं समझता हूँ कि मिनिमम पैकेज जो है ना वो 50 लाख का होना चाहिए अगर किसी के घर से कोई शहरी शहीद हो जाता है। तो अभी देखिए, हकीकत में आपसे ये सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं। स्कूलों की सिक्योरिटी सख्त कर दी जाए, मसाजिद की सिक्योरिटी सख्त कर दी जाए, गिरजाघरों की, जहाँ पे भी बात की जाती है कि यहाँ पे दहशतगर्दी के थ्रेट्स हैं, यहाँ पर सिक्योरिटी सख्त कर दी जाए। तो इस पुलिस कॉलेज की, ट्रेनिंग पुलिस कॉलेज की सिक्योरिटी के बारे में, इसकी दीवार के बारे में पहले बताया जा चुका था हुकूमत को कि इसकी दीवार काइंडली आप बना दें, इसकी दीवार जो है बहुत खस्ता हाल है, और वही दीवार फलांग कर वहाँ पर वो दहशतगर्द पहुँचते हैं। आप नहीं समझते कि दहशतगर्द तो वहां पर पहुंचे, उनको इससे पहले इस चीज का इल्म था कि जहां पर इतने ज्यादा हॉस्टल्स हैं उनमें कौन से हॉस्टल्स में ये पुलिस एहलकार जो हैं वो ट्रेनिंग ले रहे हैं। हमारे अंदर भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि सहूलतकार बने हुए हैं। मैं आपसे ना इस सवाल को लेने से पहले मैं ये जो मैं आपसे बात कर रहा था मैं 1 मिनट में कंप्लीट करूंगा। ठीक। सो ये स्टेट की जिम्मेदारी आती है, और वो जो वकला भी शहीद हुए हैं और उससे पहले भी लोग शहीद हुए हैं, उनको हर हाल में लुक आफ्टर करना चाहिए, और उनके लिए स्पेशल रिलीफ पैकेज जो है वो उनके वर्सा को देना चाहिए। इसी के साथ लिंक करके मैं कहूँगा कि हमारे वो फौजी जो इस दहशतगर्दी के ऑपरेशन के अंदर माजूर हो जाते हैं, स्टिल आर्मी उनकी बहुत लुक आफ्टर करती है। एंड आई से यस, दे शुड बी प्राउड ऑफ आर्म्ड फोर्सेस कि इतना उन्होंने सब कुछ लुटाया फौज के लिए, इस मुल्क के लिए लुटाया, तो फौज उनकी टेक केयर करती है। बट व्हाट अबाउट दोज जिनकी हम बात तो करते हैं कि जख्मी हो गए, शदीद जख्मी हो गए, इसके बाद कुछ दिन तक वो अखबारों में रहते हैं और इसके बाद वो गायब हो जाते हैं, लोगों के जहन से महव हो जाते हैं, और जहाँ तक हुकूमती जुमा का ताल्लुक है, दे डोंट बॉदर अबाउट देम एट ऑल। आप उसका तसव्वुर करें कि एक इंसान सारी ज़िंदगी के लिए क्रिपल हो गया, वो काम नहीं कर सकता, वो बिस्तर पे पड़ गया, ना वो कमा सकता है बल्कि उल्टा घर वालों के ऊपर बोझ बन गया है। तो मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत वक्त की, हुकूमती जुमा की जिम्मेदारी आती है कि हाँ, वो लोग जो इस तरीके से शदीद ज़ख्मी हुए हैं, कुछ करने के काबिल नहीं हैं, उनके लिए भी एक जो मंथली वजीफ़ा है वो उनको ज़रूर लगाना चाहिए। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ये वो वजीफ़ा नहीं है जो उन्होंने पूरी कौम को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का 1500-2000 दे के भिखारी बनाने की कोशिश करें। इट हैज़ टू बी समथिंग डिफरेंट। बिल्कुल। एक तो ये आस्पेक्ट जो मैं आज आपसे डिस्कस करना चाह रहा था। अब अगले आपका सवाल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अब मैं एक चीज़ तो ये ज़रूर कहने में हक बजाना हूँ, फाइन, स्टेट की जिम्मेदारी आती है, स्टेट के नीचे जो इदारे आते हैं फिर उनकी जिम्मेदारी आ जाती है। हम एग्जांपल लेते हैं, आपने एक तो इसकी बात की जो पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज था जी सरियाब रोड के ऊपर उसकी, और उसी के साथ मैं अटैच करूंगा जो कि सिविल हॉस्पिटल कोयटा का इंसिडेंट हुआ। देयर वर नो सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स, किसी तरह का कोई कुछ भी नहीं था। सो ठीक है, इसको सबसे पहले तो इंटेलिजेंस एजेंसीज आती हैं, उनको इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए, इन्फॉर्मेशन दी गई थी। इन्फॉर्मेशन तो उन्होंने देनी थी, जो लोग ऑन ग्राउंड मौजूद थे सिविल हॉस्पिटल के अंदर भी और फॉर दैट मैटर पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज के अंदर, उनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उनकी जो मैनेजमेंट है, आया वो कोई आंसरेबल होते हैं किसी को, आया उनको कोई जिम्मेदारी होती है, ईयरली बजट उनको ज़रूर मिलता है। तो उनका ये काम नहीं बनता था कि जो एंट्री पॉइंट हैं, जो एग्ज़िट पॉइंट हैं, वहाँ पर पुलिस के लोग भी मौजूद होने चाहिए। मैं सिविल हॉस्पिटल की बात कर रहा हूँ, और फिर सिविल हॉस्पिटल के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, इट इज़ हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी, और उनसे ज़रूर पूछा जाना चाहिए कि भाई यहाँ पर आपने अपना इंटरनल सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स क्या किया हुआ था, वेदर द सिक्योरिटी कैमरा वाज वर्किंग और नॉट, ये तो उसकी बात होगी। नो यू गो ओवर टू जो सरियाब रोड का पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज था। अब एक चीज़ है, मैं पहली बात तो ये है कि अगर कोई इंसिडेंट होता है, ओके, APS की बात आप ले लीजिए, यूनिवर्सिटी की बात मर्दान में ले लें, और अल्लामा इकबाल पार्क की बात ले लीजिए, ये वो एरियाज़ हैं जिसके अंदर स्टिल सेटअप तो एक होता है, लेकिन ये ऐसा नहीं कि जैसे कोई कानून नाफिज करने वाला इदारा है या कोई लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी है और उनका कोई ऑफिस है या उनका कोई सेटअप है या उनका कोई रेजिडेंशियल एरिया है। इट इज़ समथिंग डिफरेंट। हाँ, स्टेट की ज़्यादा जिम्मेदारी आती है। जो बात यही में आने लगा था कि अगर
पुलिस अपनी हिफाजत खुद नहीं कर पा रही, तो वो सो दैट मीन वो शहरियों की हिफाजत कहाँ से करेगी? आपने पुलिस की हिफाजत की बात की, कल जो एहलकार इस पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज में मौजूद थे उनके पास असलहा तक मौजूद नहीं था। वो ये बात कह रहे थे कि अगर हमारे पास असलहा होता तो हम यकीनन उनके साथ मुकाबला करते। देखिए मैं एक चीज़ वही आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ, जो आपने बात फिर मैं कहूँगा जो शुरू किया था ना आपने, कि हम बयानात देते हैं, हम ऊंचे बयानात देते हैं और अब इसके बाद हम ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं होने देते, चंद हफ्तों के बाद फिर एक इंसिडेंट हो जाता है। व्हाट आई से कि ये जो लोग जो जिम्मेदारान हैं, ये उनकी जिम्मेदारी आती है कि आप उनको अकाउंटेबल ठहराइए। हाँ, यहाँ तक मैं चौधरी निसार को बिल्कुल मैं सेकंड करता हूँ। वाई, अगर वहाँ पर कोई रफली 500 प्लस के करीब कैडेट्स मौजूद थे, तो एक जनरली लॉ होता है कि अगर 100 लोग मौजूद हों तो आप तकरीबन कोई 5 से 10 लोग उनकी हिफाजत के लिए रखते हैं। अगर 500 लोग होते हैं तो मिनिमम 40 to 50 पीपल एट डिफरेंट प्लेसेस। आप देखें, आप उनको, वो आते कैसे इससे पहले अटैक करने के लिए, वो हमेशा पिछला दरवाजा कह लें, पिछली दीवार, अकबी दीवारें इस्तेमाल करते रहे हर जगह के अंदर। सो दैट मीन ये तो ऐसा टारगेट था, इनको सबको पता था, और बिकॉज ऑफ द सी पैक और अदरवाइज जो पेक्यूलियर एनवायरमेंट्स बलोचिस्तान के चल रहे हैं, इंडिया ने टोटल फोकस किया है उसके ऊपर। तो वो लोग, अब अगर एक पुलिस ऑफिसर है, पुलिस कमांडेंट है, मैं उस एंगल से भी लूं, क्या उसको बताने की जरूरत है कि आपको सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स अपने ट्रुप्स के कैसे करने हैं, अपने एरिया की आपने लुक आफ्टर कैसे करनी है, हॉस्टल्स की सिक्योरिटी का आपने क्या इंतजाम करना है। दे आर नॉट सपोज टू बी टॉट, दे अंडरस्टैंड ऑल दीज थिंग्स। उनको इन इंट्रिकेसीज का पता होना चाहिए था। 63 लोग आपने शहीद करवा दिए, 150 से ज्यादा लोग आपने जख्मी करा दिए। फिर दूसरा एक और सवाल भी ये रेज हो रहा है कि भाई जब ओके ये अपनी ट्रेनिंग करके चले गए थे, व्हाई डिड यू कॉल देम बैक? इज देयर एनी रिस्पॉन्सिबिलिटी? कोई इसका कोई जवाब बनता है? क्यों बुलाया आपने, जबकि आपने उनको डिश आउट कर दिया था कि उन्होंने किस किस जगह पे रिपोर्ट करनी है जाके और अपनी ड्यूटी अंजाम देनी है? तो व्हाई वर दे कॉल्ड बैक? अब देखें, कल वज़ीर दाखिला चौधरी निसार साहब ने वही पुरानी बात की कि पिछले दौरे हुकूमत में हर रोज़ धमाके होते थे, हर रोज़ दहशतगर्दी के वाक़यात होते थे, और उसकी निस्बत अभी वाक़यात में बहुत हद तक कमी आई है। इसमें कोई शक नहीं है कि हम अगर पीपल्स पार्टी का दौरे हुकूमत देखते हैं और इसके साथ उसको कंपैरिजन करते हैं तो वाक़यात में कमी है, लेकिन वाक़यात मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं है। जिम्मेदारों को मुअत्तल कर देने से इन वाक़यात में कमी नहीं हो सकती है कहीं पर। आई एग्री विद यू 100% कि अब ये जो जिम्मेदारान आते हैं, दे नॉट ओनली बी मेड अकाउंटेबल फॉर ऑल दीज थिंग्स, बल्कि उनको खुद भी समझ होनी चाहिए। मैं हकीकत कह रहा हूँ कि आप किसी भी पुलिस ऑफिसर को, एक लोअर लेवल को, उसको कहे कि 500 कैडेट्स हैं यहाँ पर मौजूद हैं, तो आपने इनकी सिक्योरिटी अरेंजमेंट करना है। इस दिस द वे सिक्योरिटीज आर अरेंज्ड। ओके, हम दीवार बनने की बात तो हम बाद में करते हैं ना, कि आपने इंटरम अरेंजमेंट क्या किए हुए थे, क्या आपने रात के गार्ड्स को मुतय्यन किया था, नहीं किया था? सो दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। फिर एक और खबर भी बड़ी वो जो है कि इवन वहाँ का अभी कुछ लोग ना बहुत सारे हल्के उंगलियाँ उठाने लगे हैं, ज़रब अज़ब को उंगलियाँ उठाने लगते हैं। हमारे स्टूडेंट इंटेलेक्चुअल्स भी बैठे हुए हैं जी, ऑपरेशन क्या हुआ, ऑपरेशन ज़रब अज़ब को भी क्वेश्चन मार्क लगाने की कोशिश करते हैं। टेकिंग ओके, ये इंसिडेंट हुआ, वेरी सीरियस इंसिडेंट। कहा यह जाता है कि इन्होंने 60 करोड़ के मुख्तलिफ PC1s बना के भेजे थे, जो इस तरह के इंस्टीट्यूट थे, इस तरह की बिल्डिंग्स थी, उनकी सिक्योरिटी के लिए। ना वो 60 करोड़ मिले, ना वो PC1 अप्रूव हुआ, सारा इसी तरीके से पड़ा है। सो मच सो IG बलोचिस्तान हिमसेल्फ रिक्वेस्टेड। अभी जैसे आपने कहा कि फंड दे दिए जाएंगे, ऐलान कर दिया जाता है कि इनके अहले खाना को 5 लाख दे दिया, 10 लाख दे दिया। अगर आप इतने पैसे बाद में देते हो उन लवाहिकीन को जिनके प्यारे चले जाते हैं इस दुनिया से, तो क्या आप वो पैसा उससे पहले नहीं सिक्योरिटी पे खर्च कर सकते? दिस इज एग्जैक्टली व्हाट इज द आंसर। जो आपने कहा है कि यही बात ये है कि सिर्फ आपने एक्शन लेना है जी। नेशनल एक्शन प्लान तो दूर की बात रह गई, उससे हट के आप चले ना कि आपके एक्शन क्या होने चाहिए। ठीक है, सूबा रकबे के हिसाब से बहुत बड़ा है, आबादी के हिसाब से सबसे कम है, और अगर देखा जाए तो आबादी के हिसाब से भी उसको जो फंड्स दिए जाते हैं वो उसको ज़्यादा दिए जाते हैं। हकीकत में मैं आपसे बता दूं, लेकिन अगर वो फंड्स किसी सेक्रेटरी खजाना के घर से निकल आएँ, वो फंड्स किसी बेकरी की जो रूफ है उसके अंदर से वो पैसे निकल आए, तो उसका तो फिर अकाउंटेबल आप किसको ठहराएंगे? अच्छा, इन शॉर्ट मैं इस टॉपिक अपना चेंज करूंगी कि अगर बात करते हैं दहशतगर्दों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी या दहशतगर्दों को कड़ी से कड़ी सजा दी गई है, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज की जानिब से उनको फांसी पर लटका दिया गया। आप नहीं समझते कि दहशतगर्दों की फैमिलीज भी मौजूद होती हैं
کوئی ایسا قانون بننا چاہیے کہ ایک دہشت گرد جب دہشت گردی کا واقعہ کرنے جاتا ہے تو اس کو پتا ہو کہ میں تو یہ واقعہ کر کے اس دنیا سے مر جاؤں گا یا مجھے تو پھانسی ہو جائے گی، لیکن اس کی وجہ سے میرے اہل خانہ کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے، وہ اس کام کو کرتے ہوئے 100 بار سوچے۔ یہ تو آپ بڑی آئیڈیل انوائرمنٹس کی بات کر رہی ہیں کہ وہ جاتے ہیں، فلموں والی بات ہوتی ہے، اس کو یہ فیل ہو، پھر اس کا ضمیر جاگ جائے اینڈ ہی اپنا مشن ابارٹ کر کے واپس ہو جائے۔ نہیں میں قوانین کی بات کر رہی ہوں۔ ہاں دیکھیے، وہ اگر قوانین کی آپ بات کرتے ہیں تو نیشنل ایکشن پلان کے اوپر حقیقت میں آپ سے بتاؤں، اینڈ وی شوڈ بی ویری کلیئر، صرف انہی شکوں کے اوپر عمل ہوا جن کے اوپر لا انفورسنگ ایجنسیز نے یا آرمی نے کام کرنا تھا۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ کلی طور پہ مرکزی حکومت یا صوبائی حکومتوں نے بالکل کام نہیں کیا، میں یہ کہتا ہوں کہ جس نوعیت کا، جس تندہی کے ساتھ، جس سپیڈ کے ساتھ ان کو کام کرنا چاہیے تھا اور جس ذمہ داری کے ساتھ اس کام کو کرنا چاہیے تھا وہ انہوں نے نہیں کیا۔ صحیح۔ آپ بات کریں پولیس ریفارمز کی، ہم بات کرتے ہیں، ڈو یو فائنڈ دی پولیس ریفارمز؟ دے آر نو ویئر دیئر۔ اگر آپ کہتے ہیں جوڈیشل ریفارمز کی بات، ارلی ان کے ٹرائلز کرنے کی بات، there is nothing، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ آپ مدرسہ ایسا ہیں، 40,000 مدرسہ ہیں، صحیح، آپ نے 15 سے 20 بلین کا پیکج لے کے آپ نے ان کو قومی دھارے کے اندر لے کر آنا ہے۔ we are sitting quite on all these things۔ پرابلم ہمارے رولرز کی یہ ہے، جو ان کو سوٹ کرتا ہے یہ کرتے ہیں، جو ان کو سوٹ نہیں کرتا، جو ان کی پرائورٹی کے اندر نہیں آتا، کیونکہ اس کے اندر کمیشن نہیں ہے، اس کے اندر کک بیکس نہیں ہے، تو وہ اس چیز کی طرف نہیں جاتے۔ ابھی لاہور کے سیف سٹی پروجیکٹ کے اوپر، جس میں آپ نے پورے شہر کو کیمروں سے مزین کرنے جا رہے ہیں، 12 ارب روپے کا پروجیکٹ آپ خرچ کر رہے ہیں۔ آئی انڈرسٹینڈ، ٹھیک ہے، لاہور شوڈ بی پروٹیکٹڈ، دیر از نو ڈاؤٹ ان اٹ۔ لاہور ایک ضلع ہے پنجاب کے 36 اور ضلعوں میں سے، تو کیا سرگودا، رحیم یار خان، بھکر، میاں والی، گجر خان، پنڈی، ان لوگوں کے اندر شہری نہیں رہتے کیا؟ نہیں، کیا وہ لاہور کے شہری ہیں لیکن دوسرے شہروں کے شہری نہیں ہیں؟ مجھے اس ٹاپک کو چینج کرنا ہے۔ ہم نے بات کرنی ہے کچھ پاناما پیپرز کے حوالے سے، اور کل عمران خان صاحب نے جو بیان دیا تھا وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی جانب کے حوالے سے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم جب کچھ کرنے جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف ہائی سیکیورٹی رسک ہیں۔ پاناما کے حوالے سے ایک رپورٹ تیار کی ہے، پہلے وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ جب کوئی نواز شریف کے خلاف ایکٹیویٹی شروع ہوتی ہے، ایل او سی کے اوپر کچھ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف ہے ڈاکوؤں کا کپتان نواز شریف، اس کا وائس کیپٹن کون ہوگا نواز شریف کا؟ اسفل یاری لوگ۔ تیسرا آصف علی زرداری۔ پاناما ویسے تو ایک ملک کا نام ہے، لیکن آج کل پاناما لیکس زبان زدام ہے۔ پاناما لیکس ایک مشہور لا فرم موزیک فونسکا کے ان ڈاکیومنٹس پر مشتمل ہے جو اس نے ہزاروں کمپنیز کے مالکی حقوق، منی لانڈرنگ، پابندیوں سے بچنے اور ٹیکس چوری کرنے پر بنائے تھے۔ 2015 میں ایک جرمن اخبار زیوتوشے زوائٹونگ سے ایک نامعلوم شخص نے رابطہ کیا اور اسے موزیک فونسکا کے انتہائی کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹس دینے کی پیشکش کی۔ جرمن اخبار نے یہ تمام ڈاکیومنٹس انٹرنیشنل کنسورشیم آف انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کے حوالے کر دیے، جس میں 2,14,000 افراد، کمپنی، ٹرسٹ اور فاؤنڈیشن شامل ہیں۔ ان دستاویزات میں سابق اور موجودہ سربراہان مملکت کے نام بھی ہیں۔ ان دستاویزات کے مطابق سربراہان مملکت اور دیگر سیاستدانوں کے 60 کے قریب رشتہ دار اور رفقا کے نام بھی آئے ہیں۔ فالس میں روسی صدر پیوٹن کے قریبی رفقا، چینی صدر کے بہنوئی، یوکرین کے صدر، ارجنٹینا کے صدر، برطانوی وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون کے آنجہانی والد اور وزیر اعظم پاکستان کے 4 میں سے 3 بچوں کا ذکر ہے۔ 3 اپریل 2016 کو پاناما لیکس میں افشا ہونے والی دستاویزات سے یہ معلوم ہوا کہ میاں نواز شریف کے 3 بچوں کی آف شور کمپنیاں اور اثاثے ہیں جو ان کے خاندانی اثاثوں میں ظاہر نہیں کیے گئے۔ مجھے بہت افسوس ہوا یہ چیز دیکھ کے۔ وہ کہتے ہیں کہ میری 5 پراپرٹیز ہیں یا 6 پراپرٹیز ہیں سینٹرل لندن میں۔ میری سینٹرل لندن میں پراپرٹیز تو دور کی بات ہے، میری پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے۔ میں اپنے والد کے ساتھ رہتی ہوں۔ بائی دیٹ اسٹینڈرڈ اگر یہ بتا رہے ہیں کہ جی 5 پراپرٹیز میری ہیں، 5 میرے والد کی ہیں، 3 میری والدہ کی ہیں، تو بائی دیٹ اسٹینڈرڈ تو سینٹرل لندن تو پھر سارا ہمارا ہونا چاہیے۔ جبکہ مریم نواز کی اسی بات کی نفی ان کے بھائی نے ایک اور انٹرویو میں کچھ یوں کی۔ میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ الحمدللہ پاک لین کے اوپر جو اپارٹمنٹس ہیں وہ الحمدللہ ہمارے ہیں۔ میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ ان کو آف شور کمپنیز
نیسکال لمیٹڈ اور نیلسن لمیٹڈ جو ہیں ان کو اون کرتی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ ان کا بینیفیشل اونر جو ہے وہ یہ خادم ہے اور وہ ایک ٹرسٹ کے تحت ہیں اور ان کو ہولڈ کر رہی ہے اس وقت مریم نواز شریف میری ہمشیرہ جو ہیں. ٹھیک ہے جی, ایک باقاعدہ ٹرسٹ ڈیڈ کے تحت میں اس کا بینیفیشل اونر ہوں. 2 تاریخ کو فیصلہ ہوگا. تحریک انصاف اور پاکستان کی عوام ایک طرف, ڈاکو دوسری طرف. آف شور کمپنیوں کی شناخت 3 برٹش ورجن آئی لینڈ کی نیلسن انٹرپرائزز لمیٹڈ اور ہینگ آن پراپرٹی ہولڈنگز لمیٹڈ کمپنیوں کے نام سے ہوئی ہے, جنہیں بالترتیب سن 1993, 94 اور 2007 میں بنایا گیا تھا. ان کمپنیوں کو غیر ملکی اثاثے حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا رہا, جن میں لندن کے میفیئر کے علاقے میں پارک لین کے قریب اپارٹمنٹس کی خریداری شامل ہے. ان الزامات نے وزیر اعظم کی ساتھ پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے کہ یہ کمپنیاں کالا دھن سفید کرنے, چھپانے یا ٹیکسوں سے بچانے کے لیے بنائی گئی تھی. آئس لینڈ کی حکومت پاناما لیکس کا پہلا شکار بنی. آئس لینڈ کے وزیر اعظم نے پاناما پیپرز میں لگنے والے الزامات کے بعد اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. وزیر اعظم نے 5 اپریل کو قوم سے خطاب کیا اور اس معاملے کی تحقیقات کے لیے ریٹائرڈ ججز کے زیر نگرانی ایک انکوائری کمیشن تشکیل دینے کا اعلان کیا, جسے بڑے پیمانے پر میڈیا اور حزب مخالف کی جماعتوں نے یہ کہہ کر مسترد کیا کہ ماضی میں ایسی انکوائریوں کا کوئی نتیجہ نہیں آیا. وزیر اعظم اور شریف خاندان نے تمام الزامات کو مسترد کرتے ہوئے ان کی تحقیقات کروانے کا کہا, جس پر حکومت اور حزب مخالف کی جماعتوں نے پاناما لیکس, آف شور کمپنیوں, سیاسی اثر و رسوخ استعمال کر کے قرضے معاف کروانے اور بدعنوانی کی تحقیقات کا طریقہ کار طے کرنے کے لیے ایک 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ کیا. اس کمیٹی میں 6 ارکان حکومتی بینچز سے جبکہ 6 ہی ارکان حزب مخالف کی مختلف سیاسی جماعتوں سے لیے جائیں گے, لیکن اس پر بھی دونوں پارٹیز متفق نہیں ہو سکی اور اپوزیشن جماعت نے انکوائری چیف جسٹس آف پاکستان سے کروانے کا مطالبہ کیا. ایسا نہ ہونے کی صورت میں انہوں نے عوامی احتجاج کی دھمکی بھی دے ڈالی, جس پر حکومت نے چیف جسٹس آف پاکستان کو درخواست دی, لیکن TORs جامع نہ ہونے کی بنا پر درخواست مسترد ہو گئی. بعد ازاں حکومت اور اپوزیشن میں TORs کو لے کر ڈیڈ لاک ہو گیا. اس معاملے پر حزب اختلاف کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے ایک بار پھر وزیر اعظم یا نواز شریف سے استعفیٰ اور لاہور میں نواز شریف کے گھر کا گھیراؤ کرنے کی بھی دھمکی دی. اسے پاکستانی سیاست کی اخلاقی اقدار کہیں یا اپوزیشن جماعتوں کا باہمی انتشار کہ موجودہ حکومت کے خلاف تحریک میں کوئی بھی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف کے ڈرائیو اینڈ مارچ کی حمایت کے لیے تیار نہیں ہوئی. یہاں تک کہ حکومت کے خلاف ایک ساتھ تحریک شروع کرنے والے ڈاکٹر طاہر القادری بھی ڈرائیو اینڈ مارچ سے لا تعلق ہو گئے, جبکہ تحریک انصاف کے جلسوں میں علامتی شراکت کرنے والی اپوزیشن جماعتوں نے بھی ڈرائیو اینڈ مارچ میں شمولیت سے ہاتھ کھڑے کر دیے, جس پر عمران خان کو سولو فلائٹ ہی لینا پڑی. بعد ازاں 30 ستمبر کو ڈرائیو اینڈ کے جلسے میں عمران خان نے اسلام آباد کو بند کرنے اور استعفے تک دھرنے کا کہا. اسی سیاسی گرما گرمی میں اپوزیشن کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواستوں پر وزیر اعظم نواز شریف, وزیر خزانہ اسحاق ڈار, وزیر اعظم کی صاحبزادی مریم نواز, داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر, بیٹوں حسن نواز, حسین نواز, DG فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی, چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو اور اٹارنی جنرل سمیت تمام فریقین کو نوٹسز جاری کرتے ہوئے سماعت 2 ہفتے کے لیے ملتوی کر دی. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان اسلام آباد بند کرنے جائیں گے. جب امپائر کی انگلی کھڑی ہو جائے تو ملین میں واپس جانا پڑتا ہے. جی ناظرین, پاناما کے حوالے سے اور پاناما لیکس پر وزیر اعظم نواز شریف کے بچوں کے بیانات جو ہیں وہ ساری آپ نے اس رپورٹ میں ملاحظہ کیے. اور اب بات یہ آتی ہے کہ پاناما کے حوالے سے احتساب کی بات جو عمران خان صاحب کرتے ہیں, کیا وہ درست ہے؟ کیا دھرنے دینے سے یہ معاملات حل ہوں گے؟ کرنا صاحب آپ کی جانب آؤں گی. آپ نے ساری رپورٹ ملاحظہ کی, ہمارے ناظرین نے بھی ملاحظہ کی. رپورٹ میں جہاں پر بیانات میں تضاد ہیں, مریم نواز کچھ اور کہتی ہیں اور حسین نواز کچھ اور کہتے ہیں, تو آپ نہیں سمجھتے کہ دھرنے کی بات کرتے ہیں, احتساب کی بات کرتے ہیں عمران خان صاحب, تو کیا دھرنے دینے سے, اسلام آباد بند کرنے سے احتساب ہو جائے گا؟ ممکن ہے ایسا؟ ایسے کہ یہ بڑی کمپلیکس سچویشن ہے اس وقت ملک کی, حقیقت میں آپ سے یہ بتاؤں. ٹھیک. اور اب ایک چیز ہے کہ ہم ان سارے دھرنوں کے, اس گڑبڑ کے, اس انریسٹ کے متحمل نہیں ہو سکتے. وائی؟ بیکاز
ہم دہشت گردی کا شکار ہیں دہشت اور گردی انڈیا ہم پر خود حملے کر رہا ہے. ایسٹرن بارڈر کے اوپر انڈیا موجود ہے, جی ویسٹرن بارڈر کے اوپر بھی آئی کین سے کہ انڈیا موجود ہے, را کی شکل میں, NDS کی شکل میں. وی شوڈ بی ویری کلیئر. بٹ بات یہ آ جاتی ہے کہ آپ نے بھی یہ سارے کلپس دیکھے, ساری آپ نے یہ 5 منٹ کی ڈاکیومنٹری آپ نے دیکھی, جب ان کے آپس میں بیانات ہی نہیں ملتے, اس کو لنک کیجئے نا, جی اس سے چند 2-3 دہائیاں پیچھے چلے جائیں. پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی تھی پکچر تھی جس میں نواز شریف صاحب کی اور ان کی مسز شادی کی تصویر دکھائی گئی تھی. پیڈسٹل لگا ہوا تھا اور ٹینٹ لگے ہوئے تھے, اور ٹینٹ بھی وہ پرانے زمانے میں جیسے ہوتے تھے. دس فیملی کلیمز کہ یہ شروع سے ہی بے انتہا امیر لوگ ہیں. حقیقت میں آپ سے بتاؤں کہ اگر اس زمانے میں بھی یہ ان کے پاس اتنے اگر پیسے تھے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ماحول کے اندر وہ جو پکچر ہے دیٹ ٹیلز ایوری تھنگ. اس کے بعد آپ اور چیز دیکھ لیں. ہم میاں نواز شریف کے حوالے سے, شہباز شریف کے حوالے سے ان کے فیملی بیک گراؤنڈ پہ کوئی اور پروگرام بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ اس ٹائم یہ ہم بات کریں یہ شہباز شریف اور نواز شریف کی شریف برادران کی فیملی کے بارے میں تو وہ بہت زیادہ لانگ ہو جائے گا. آپ دیکھیں ابھی جو موجودہ سچویشن ہے ان کے بیک گراؤنڈ کو تو تقریباً ہماری عوام جانتی ہے کہ ان کا ماضی کیا تھا, لیکن ابھی جو موجودہ سچویشن ہے اس میں حکومت کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ دیکھیے حکومت نے ہی انیشیٹو لینا ہوتا کسی چیز کے لیے بھی. اب ساری چیزیں تو آبویس ہوتی جا رہی ہیں. ایون انہوں نے, میں کہوں گا کہ جو IMF کی وہ پریزیڈنٹ ہے وہ اپنے الوداعی دورے پہ ایون پاکستان آئی, شی ہر سیلف سیڈ کہ یہ جو کرپشن کا پرسپشن ہے اس کو آپ نے ختم کرنا ہوگا. اور اسحاق ڈار صاحب ان کے ساتھ موجود تھے, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. سو ایک چیز تو یہ کلیئر ہے, سو دیٹ مین کہ IMF ورلڈ بینک والے آپ کو قرضہ دے رہے ہیں, بٹ وہ اندر سے جانتے ہیں کہ ہاں آپ کرپٹ لوگ ہیں, آپ لوگ کمیشن لیتے ہیں, آپ لوگ کک بیکس لیتے ہیں. از ویری آبویس. جی ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد آپ آگے چلیں, پاناما پیپرز لیک کی ہم بات کرتے ہیں. میرا خیال ہے کوئی شک رہ کوئی نہیں گیا ان اے وے اگر دیکھا جائے. اب وے آؤٹ کیا بنتا ہے؟ دیکھیے اگر آج عمران خان اس نتیجے پہ یا اس سٹیج پہ اگر وہ پہنچے ہیں تو دیٹ مین کہ یہ 3.5 سال کا سفر کر کے ہی اسٹاپ ہیئر. پاناما پیپرز لیک اگر آؤٹ ہوئے, وہ کسی خفیہ ایجنسی نے آؤٹ نہیں کیے, کسی پولیٹیکل پارٹی نے آؤٹ نہیں کیے. بالکل. وہ تو ایک آئی ووڈ سے کہ اس کا امپیکٹ دیکھیں. پھر جب پاناما پیپرز لیک آؤٹ ہوئے تو دوسرے ملکوں کے اوپر کیا آیا, اور اپنے ملک کو آپ دیکھ لیں کہ 8 مہینے ہونے کو آ رہے ہیں. اینڈ سو فار اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ایکشن تو اس کے اوپر لیا ہی کوئی نہیں گیا, اور یو جسٹ لنگرنگ آن پرولونگ کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں اب 2 باتیں آ جاتی ہیں. وہ پولیٹیکل پارٹیز جو اس وقت خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں, نہ یا تو وہ کسی معجزے کا انتظار کر رہے ہیں جیسے کہ پوری پاکستانی قوم ہر وقت معجزوں کے انتظار میں رہتی ہیں, لیکن احتساب ہوگا کیسے آپ اگر مل کے ہی نہیں بیٹھو گے تو. جی یہی میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں. ناؤ از دا ٹائم کہ جہاں پہ وہ اپنا وزن ڈالیں نواز شریف صاحب کے اوپر بھی. ان کی اخلاقی طور پہ اگر دیکھا جائے تو ہاں, ٹو بی ویری آنیسٹ ہی شوڈ نو مور بی پرائم منسٹر. اور اگر وہ اس وقت وہ ہٹ جاتے ہیں اپنی ہی پارٹی سے کسی اور کو پرائم منسٹر بنا دیتے ہیں, اور پھر پاناما پیپرز لیک کی اگر حقیقت میں تحقیق و تفتیش ہوتی ہے اور اس کے اندر وہ ڈیفینیٹلی اگر بے گناہ ثابت ہوتے ہیں, منی ٹریل کا پتہ سارا چل جاتا ہے, پیسے ٹھیک طریقے سے بھیجے گئے ہیں, اس پہ ٹیکسز دیے گئے ہیں, آف شور کمپنیز تو کہ ساری دنیا نے کھولی ہوئی ہیں. جی ٹھیک ہے. سو ایون UK کے جو پریمیئر تھے ان کے اوپر بھی سارے باتیں ہوئے ہیں. ہی کلیریفائڈ ہز پوزیشن رائٹ. انہوں نے کہا جی آپ کسی طرح کا احتساب کرنا چاہتے ہیں, آئی ایم اوپن ٹو ایوری تھنگ. سو سیم از اپلیکیبل ٹو ہیم. بٹ دس از جس کو کہتے ہیں نا کہ یہ بڑی ڈیفائننگ مومنٹ ہے فار ایوری ون, فار نون لیگ, فار آل ادر پارٹیز انکلوڈنگ دی PTI. ان اے وے اگر دیکھا جائے تو اس ملک کے اندر اگر کسی ایک جماعت نے بھی حقیقی اپوزیشن کا کردار ادا کیا ہے, اور کرپشن اور کک بیکس جو ہے نا, یہ تو اگر ٹاک آف دی انٹائر کنٹری اگر کسی نے بنایا ہے تو اٹ از دی PTI اینڈ نو ادر پارٹی. اور حقیقت اگر دیکھیں پچھلے 70 سالوں سے بھی آپ پوری جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں لیسٹ دی ملٹری رولرز کی آپ بات کر لیں تو ایسا لگتا ہے کہ یہ چند سو فیملیز ہیں. حقیقت میں آپ دیکھ لیں انہوں نے پورے سسٹم کو, پورے ملک کو انہوں نے ہاسٹیج بنایا ہوا ہے. جب آپ کرپشن کی بات کرتے ہیں, جب آپ ان کی شفافیت کی بات کرتے ہیں, جب آپ ان کی اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں تو ان کی جمہوریت کو خطرہ ہو جاتا ہے. یہ سارے کے سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ ادر دین PTI یہ سارے کے سارے اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ دس واز ڈیفائننگ مومنٹ کی جب میں بات کرتا ہوں نا آپ سے, سو آئی سے کہ ایون پیپلز پارٹی کے لیے بھی دس واز ریئلی ویری ویری امپورٹنٹ ٹائم. اور حقیقت میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ PTI پیپلز پارٹی کی وہ لیڈرشپ جو اس وقت پنجاب میں بیٹھی ہے
दे आर लुकिंग टुवर्ड्स बिलावल और फॉर दैट मैटर जरदारी कि सारे का सारा हो क्या रहा है। इवन जो जाले हैं वो घर के अंदर बैठे, दे आर जस्ट वेटिंग, और वो भी पूरी कौम की तरफ मोजज़ों का इंतजार कर रहे हैं, कोई मोजज़ा ऐसा हो जाए और पीपल्स पार्टी रिवाइव कर जाए पंजाब के अंदर। What I wanted to say is no is the time कि जहां पर नवाज शरीफ साहब के सोचने का टाइम है। और अगर ये हम सारी बात करते हैं, ये कहते हैं सी पैक को भी खतरा लाहक है, मुल्क की इकानमी को भी खतरा लाहक है, दे शुड मूव फॉरवर्ड। इनिशिएटिव हुकूमत के पास होता है, पीपल्स पार्टी को वो बीच में डालें, कुछ और पार्टीज को बीच में डालें। जमात इस्लामी बड़ा एक्टिव रोल प्ले कर सकती है, और ये धरने की नौबत, इस्लामाबाद को क्लोज करने की नौबत किसी सूरत में नहीं आनी चाहिए। लेकिन देखें, हुकूमत तो इस बात पे मानती नहीं कि वो पनामा में उनका नाम है या कोई एहतसाब होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट, ये बात भी आजकल सामने आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट में मामला है, सुप्रीम कोर्ट ही इसका फैसला देगी। तो इस तरह ये मामला कैसे हल होंगे? ये मामला हल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। और देखा जाए इन धरनों को, जलसों को, चाहे वो नून लीग की जानिब से हो, पीपल्स पार्टी की जानिब से हो या पीटीआई की जानिब से, पीटीआई तो खुल के जलसे करती है। आपको ऐसे में कहूँगा, एक ट्रस्ट डेफिसिट एग्जिस्ट करता है एवरीवेयर, ठीक, रूलर्स के अंदर, मिलिट्री लीडरशिप के अंदर। टू बी वेरी ऑनेस्ट, इज वेरी ऑब्वियस, दे आर नो मोर ऑन वन पेज। हकीकत में मैं आपसे बताऊं, अमंग द पॉलिटिकल पार्टीज ट्रस्ट डेफिसिट एग्जिस्ट करता है। बाकी सारे इदारे तो तबाह हो गए, इदारे बचे दो, या फौज है या फिर जुडिशरी है। जुडिशरी के ऊपर भी आई वुड से कि नाउ इज द टाइम जहां पे सबसे ज्यादा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, हमारे चीफ जस्टिस की तरफ सुप्रीम कोर्ट के पूरा पाकिस्तान देख रहा है कि वो अब इस सारी सिचुएशन के अंदर आके, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कि मसीहा का किरदार अदा करें और इसके अंदर से कोई वे आउट निकालें, क्योंकि वो ट्रस्ट डेफिसिट वो हमारी अदालतों के साथ भी हमारे लोगों का एग्जिस्ट करता है। दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। वाई? बिकॉज एक शख्स कत्ल के मुकदमे में पड़ा हुआ है, 19 साल बाद कहते हैं उसको बरी कर दो, पता चले वो तो 2 साल पहले फौत हो गया था। 2 लोगों को कहा गया कि उनको फर्ज करें कि बरी कर देना चाहिए, पता चले वो तो दोनों को 2 साल हो गए, फांसी लगा दिया आपने। आपने खुद ही इसकी मिसाल दी है कि कतर में एक शख्स पड़ा है, उसके खिलाफ मुकदमा है और वो 2 साल पहले फौत भी हो गया। फिर आप क्या समझते हैं कि ये जुडिशरी कैसे बचे? दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई से कि नाउ इज द टाइम। जुडिशरी आज़ाद है, इसमें कोई शक नहीं। जुडिशरी को अब तेज फैसले करने चाहिए, वो फैसले करने चाहिए जो, जी बिल्कुल, और जो पाकिस्तान के लिए है, और स्पेशली 1 नवंबर की जो आईसे की जो प्रोसीडिंग्स हैं। मैं ख्वाजा आसिफ के हवाले से भी बात कर लेती हूँ। उनकी जानिब से कल ये बयान दिया गया, कल इतना अफसोसनाक वो वाकया पेश आया था कि एक जानिब तो पूरी कौम कोयटा के एहलकारों की शहादत के गम में, सोग में डूबी हुई थी। दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ साहब ने ये पैगाम दे दिया, अपने ट्विटर पैगाम दिया कि भारत अफगानिस्तान हमला कर रहे हैं पाकिस्तान पर, और इमरान खान इस्लामाबाद पर हमला करने जा रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान की जानिब से ये मीडिया पर गुफ्तगू की गई कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हाई सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। क्या कल के दिन पर भी सियासत चमकाना जरूरी था? आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं समझता हूँ कि इट इज़ वेरी इमेच्योर, और ये हमारे जितने भी पॉलिटिकल लोग हैं इनको मेच्योरिटी की ज़रूरत है। दिस वाज नॉट द ओकेजन, एंड अदरवाइज़ भी इस तरह की स्टेटमेंट्स देना, पहली बात तो ये है नवाज शरीफ इज़ नॉट अ सिक्योरिटी रिस्क, ये सही बात है, इसमें कोई शक नहीं है। एंड एट द सेम टाइम जहाँ तक तो ख्वाजा आसिफ का ताल्लुक है, ख्वाजा आसिफ का ट्रैक रिकॉर्ड देख लें, उनको आपने कभी भी एक ज़ीरक, एक समझदार पॉलिटिशियन आप कभी भी नहीं पाएंगे। उनकी स्टेटमेंट्स को देख लें, जिस तरह लोगों की राय है। बल्कि मैं एक स्टेप आगे जाके बात करूंगा कि नवाज शरीफ साहब ने जानबूझ के इस शख्स को पाकिस्तान का वज़ीर दिफा मुकर्रर किया है, फ़ौज के ऊपर इसको नाज़िल किया है, बिकॉज इनके जो ख्यालात हैं फौज के बारे में, यानी कि हमारे सियासतदानों को मिच्योर बनना होगा। बहुत शुक्रिया। कर्नल रिटायर्ड अरशद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद थे। और दूसरी जानिब अगर बात की जाए दहशतगर्दी के हवाले से, कल यह बयानात भी देखने में आए कि अफगानिस्तान में दहशतगर्द मौजूद थे, वहाँ से हमले करवा रहे थे। तो फिर हमें अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना होगा और हमें सबको मिलकर दहशतगर्दी की जंग लड़ना होगी, ना कि सियासत चमकाना होगी। इसके साथ ही इस्माइला हबीब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।